गाजा में तो इसराइली जारियत का सिलसिला जारी है, मगर 7 अक्टूबर 2023 के बाद से इसराइली फोर्सेस और गैर कानूनी इसराइली सेटलर्स की जानिब से मकबूजा मगरबी किनारे में भी फ़लस्तीनियों पर तशद्दुद और उनके खिलाफ कार्रवाइयों में तशवीशनाक हद तक इजाफा हो चुका है, जिस पर न सिर्फ अक़वाम मुत्तहिदा समेत आलमी बरादरी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है, बल्कि अब इसराइल के सबसे बड़े इत्तेहादी अमरीका में भी इन इक़दामात पर शदीद तशवीश का इजहार किया जा रहा है। साथ ही इंतहाई दाएं बाजू से ताल्लुक़ रखने वाले अमरीकी जो इसराइल के कट्टर हिमायती समझे जाते हैं, वो तक इन इक़दामात के ख़िलाफ़ आवाज़ें उठाने पर मजबूर हो गए हैं। और 11 जुलाई को मकबूजा मगरबी किनारे में इसराइली सेटलर्स के हाथों फ़लस्तीनी निजात अमरीकी नौजवान के बेईमाना कत्ल के बाद इन तनक़ीदी आवाज़ों में मज़ीद इजाफ़ा हो गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक 11 जुलाई को मकबूजा मगरबी किनारे के एक गाँव में इसराइली सेटलर्स ने 20 साला अमरीकी शहरी सैफ मसलत को सख्त तशद्दुद का निशाना बनाते हुए कत्ल कर दिया था, जो कि फ़लस्तीन में अपने अहले खाना से मिलने आए थे। जबकि इसी वाक़े में सैफ के दोस्त मोहम्मद शल्बी को सीने में गोली मारकर कत्ल कर दिया गया था। जबकि इस हवाले से खाना की जानिब से जारी बयान में कहा गया था कि सैफ को इसराइली सेटलर्स ने उस वक्त बेदर्दी से पीट कर कत्ल कर दिया जब वो अपने ख़ानदानी अफराद से मिलने की कोशिश के अलावा अपनी ख़ानदानी ज़मीन को बचाने की कोशिश कर रहा था, जिससे सेटलर्स चोरी करना चाह रहे थे। इस बयान में मज़ीद कहा गया है कि इसराइली सेटलर्स ने सैफ को 3 घंटे से ज़्यादा तक घेरे रखा और इस दौरान जब एम्बुलेंस और तिब्बी अमला उस तक पहुँचने की कोशिश कर रहा था तो सेटलर्स के हजूम ने एम्बुलेंस को रोक दिया और सैफ को इब्तदाई तिब्बी इमदाद नहीं देने दी। फिर जब सेटलर्स का हजूम वहाँ से हटा तो सैफ का छोटा भाई वहाँ पहुँचा और उसे एम्बुलेंस तक लेकर गया, मगर सैफ अस्पताल पहुँचने से पहले ही दम तोड़ चुका था। इस वाक़े के बाद मीडिया पर सख्त तनकीद और सैफ के अहल खाना की जानिब से तहकीकात के मुतालबे के बाद इसराइल में अमरीका के सफ़ीर माइक हकबी ने इसराइली इदारों से मुतालबा कर दिया था कि वो सैफ के कत्ल की तहकीकात करें। इस हवाले से अमरीकी सफ़ीर ने मंगल को एक्स पर लिखा था कि उन्होंने इसराइल से मुतालबा किया है कि वो अमरीकी शहरी सैफ मसलत के कत्ल की जारहाना अंदाज में तहकीकात करें। सैफ सिंजील में अपने ख़ानदान से मिलने आया था, जहाँ उसे सख्त तशद्दुद का निशाना बनाकर कत्ल कर दिया गया। इस मुजरिमाना और दहशत गर्दाना अमल पर जवाबदेही ज़रूर होनी चाहिए। अमरीकी फ़लस्तीनी शहरी सिर्फ 20 साल का था, लेकिन एक तरफ जहाँ माइक हकबी गैर मामूली तौर पर इसराइल से सेटलर वायलेंस पर तहकीकात का मुतालबा कर रहे हैं, वहीं दूसरी जानिब वो मुसलसल इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू के साथ खड़े नज़र आ रहे हैं। हत्ता कि बुध को एक गैर मामूली पेशरफ्त में उन्होंने नेतन्याहू के करप्शन ट्रायल तक में शिरकत कर ली, जिस पर नेतन्याहू ने उनका शुक्रिया भी अदा किया। इस सारी सूरत हाल में अब अमरीका के इंतहाई दाएं बाजू के मीडिया नेटवर्क्स पर भी इसराइली सेटलर्स के खिलाफ आवाज़ें उठाई जा रही हैं और इसराइली मीडिया भी इस गैर मामूली पेशरफ्त को रिपोर्ट कर रहा है। इंतहाई दाएं बाजू से ताल्लुक़ रखने वाले अमरीकी न्यूज़ चैनल वन अमेरिका न्यूज़ के एंकर और साबिक अमरीकी कांग्रेसमैन मैट गेट्स, जो कि न सिर्फ सदर ट्रंप के कट्टर हामी रहे हैं, बल्कि ट्रंप ने इब्तदाई तौर पर उन्हें अपनी नई इंतज़ामिया में अटॉर्नी जनरल तक नामज़द किया था। अपने स्कैंडल्स की वजह से वो बाद में इस नामजदगी से दस्तबरदार हो गए थे। उन्होंने इसराइली सेटलर्स पर तनकीद करते हुए कहा कि सैफ का कत्ल कोई अलग थलग सानेहा नहीं है, बल्कि फ़लस्तीनी बरादरियों पर इसराइली सेटलर्स के हमलों का एक तसलसल का हिस्सा है और ये सब इसराइली फोर्सेस के तहफ़्फ़ुज़ में ही होता है, जिन्हें अमरीकी अवाम के टैक्सेस से फंडिंग दी जाती है। मशरिक़ वस्ता में इसराइल की जारहाना फौजी कार्रवाइयों के पस मंज़र में मगरबी किनारे से एक और संगीन वाक़या सामने आया है। एक अमरीकी शहरी जो मगरबी किनारे में पुरअमन तौर पर अपने ख़ानदान से मिलने गया था, उसे इसराइली सेटलर्स ने कत्ल कर दिया। फ्लोरिडा में पैदा होने वाला 20 साला अमरीकी शहरी सैफ मसलत सिंजील में अपने रिश्तेदारों से मिलने गया हुआ था, जब एक हजूम ने उसे घेर लिया। 3 घंटे तक उसे तशद्दुद का निशाना बनाया और तिब्बी अमले तक को उसकी मदद करने से रोके रखा। इसी हमले में एक और फ़लस्तीनी मोहम्मद शलाबी को भी गोली मारकर कत्ल कर दिया गया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस वाक़े पर बात की। हम दुनिया में कहीं भी अपने तमाम शहरियों की हिफाजत करते हैं, ख़ास तौर पर जब उन्हें नाहक कत्ल किया जाए। हम मज़ीद मालूमात इकट्ठी कर रहे हैं, लेकिन मुझे उम्मीद है कि जैसा आपने कल देखा होगा, इसराइल में हमारे सफ़ीर हकाबी ने इसराइली हुकाम से मुतालबा किया कि वो इस कत्ल की तहकीकात करें और ज़िम्मेदारों के बारे में वाज़ेह मालूमात फ़राहम करें।
are the Israeli authorities doing an investigation? اسرائیلی حکام واقعی تحقیقات کر رہے ہیں۔ امریکہ کے اسرائیل میں سفیر مائک حکابی نے اس واقعے کو ایک مجرمانہ اور دہشت گردانہ حملہ قرار دیا اور اسرائیل سے مکمل تحقیقات کا مطالبہ کیا، لیکن مقتول امریکی شہری کے خاندان کا کہنا ہے کہ وہ اسرائیل کی زیر قیادت تحقیقات نہیں چاہتے بلکہ امریکہ کی طرف سے تحقیقات چاہتے ہیں۔ ایسے میں آخر مغربی کنارے میں ہو کیا رہا ہے؟ ہم جانتے ہیں کہ وہاں کے فلسطینی، خاص طور پر سیکشن سی میں رہنے والے جو انتخابات میں ووٹ بھی نہیں ڈال سکتے، وہ بے قصور لوگ، حتیٰ کہ امریکی شہری بھی، بغیر کسی جرم کے قتل کیے جا رہے ہیں۔ یہ ایک ویڈیو ہے جس میں ایک فلسطینی شخص جو اسرائیلی فوجیوں کی ویڈیو بنا رہا ہوتا ہے اور اچانک اسے گولی مار دی جاتی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ مغربی کنارے میں کوئی ایک واقعہ نہیں بلکہ فلسطینی کمیونٹیز پر اسرائیلی سیٹلرز کے مسلسل حملوں کی ایک کڑی ہے، جس میں گھروں، فارمز اور انسانوں کو جلانا شامل ہے، اور یہ سب کچھ اسرائیلی فورسز کے تحفظ میں ہوتا ہے جنہیں امریکی ٹیکس دہندگان کے پیسوں سے فنڈ کیا جاتا ہے۔ اور سب سے پریشان کن بات یہ ہے کہ اسرائیل ان قاتلوں کو شاذ و نادر ہی انصاف کے کٹہرے میں لاتا ہے۔ صرف 2022 سے اب تک 8 امریکی شہریوں کے قتل کے کیسز حل نہیں ہو سکے، جن میں فلسطینی نژاد امریکی صحافی شیری ابو عاقلے شامل ہیں، جنہیں جنین میں اسرائیلی فورسز نے گولی مار کر قتل کر دیا تھا۔ اسی طرح ترک نژاد امریکی ایکٹیوسٹ عائشہ نور اسکی، جنہیں بیدیا میں مظاہروں کے دوران اسرائیلی فورسز نے گولی مار دی۔ ان تمام اموات کو غلطی یا غیر ارادی قرار دے کر کسی پر بھی کوئی مقدمہ نہیں چلایا گیا، نہ ہی کسی کو سزا دی گئی، لیکن کسی کو 3 گھنٹے تک گھیر کر مارنا، یہ کیسے غلطی یا غیر ارادی ہو سکتا ہے؟ اب سوال یہ ہے کہ جب امریکی حکام اس دہشت گردی کے واقعے کی تحقیقات کا مطالبہ کر رہے ہیں تو آگے کیا ہوگا؟ واضح رہے کہ یہ اسرائیلی سیٹلرز کی جانب سے فلسطینیوں پر تشدد کا پہلا واقعہ نہیں ہے، اور حالیہ دنوں میں ایسے واقعات میں کافی زیادہ اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ گزشتہ دنوں اقوام متحدہ نے اس حوالے سے تفصیلات بھی جاری کی تھی۔ الجزیرہ کے مطابق اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر نے کہا کہ حالیہ ہفتوں میں مقبوضہ مغربی کنارے میں اسرائیلی سیٹلرز اور سیکیورٹی فورسز نے فلسطینیوں پر حملوں اور ان کی ہراسانی میں اضافہ کر دیا ہے۔ جنیوا میں منگل کو صحافیوں سے بات کرتے ہوئے اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے دفتر کی ترجمان سمین الخطیب نے کہا کہ اس تشدد میں سینکڑوں گھروں کی مسماری، فلسطینیوں کی جبری بے دخلی اور مزید زمینوں پر قبضے شامل ہیں، جو کہ بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی ہے۔ اقوام متحدہ کے ادارے نے یہ وارننگ ایسے وقت میں جاری کی جب 7 اکتوبر 2023 کے بعد سے مقبوضہ مغربی کنارے میں فلسطینیوں کی اموات کی تعداد 1000 کے قریب پہنچ گئی ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق 7 اکتوبر 2023 کے بعد سے اب تک مغربی کنارے میں اسرائیلی فورسز اور سیٹلرز کے ہاتھوں کم از کم 964 فلسطینی مارے جا چکے ہیں، جبکہ اسی عرصے میں اسرائیل نے کم از کم 2907 گھروں کو مسمار کیا۔ اقوام متحدہ کی یہ وارننگ 11 جولائی کو 20 سالہ امریکی شہری سیف اللہ مسلط کے قتل کے بعد سامنے آئی۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ادارے نے مزید بتایا کہ رواں سال جنوری سے اب تک فلسطینیوں یا ان کی املاک پر اسرائیلی سیٹلرز کے 757 حملے ہو چکے ہیں، جو پچھلے سال کے اسی عرصے کے مقابلے میں 13% زیادہ ہے۔ ادارے نے مزید بتایا کہ جنوری میں اسرائیل نے مغربی کنارے میں ایک بڑا فوجی آپریشن آئرن وال کے نام سے شروع کیا، جس کے نتیجے میں 30,000 فلسطینیوں کو زبردستی ان کے گھروں سے بے دخل کر دیا گیا۔ ساتھ ہی اقوام متحدہ کے ادارے نے اسرائیلی فورسز پر یہ الزام بھی عائد کیا ہے کہ وہ نہتے فلسطینیوں پر براہ راست گولیاں چلا رہی ہے، جن میں وہ لوگ بھی شامل ہیں جو جنین، طولکرم اور نور شمس کے پناہ گزین کیمپوں میں اپنے گھروں کو واپس جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسرائیلی سیٹلرز اور فورسز کی بڑھتی ہوئی پرتشدد کارروائیوں سے فلسطینی اس قدر خوفزدہ ہو چکے ہیں کہ ہیبرون کے پرانے شہر سمیت کئی علاقوں میں انہوں نے اپنی کھڑکیوں پر خاردار تارے لگا کر اپنے گھروں کو پنجرے جیسا بنا لیا ہے تاکہ خود کو محفوظ رکھ سکیں۔ رپورٹ میں اس حوالے سے لکھا ہے کہ ہیبرون کی رہائشی ارید جباری نے الجزیرہ کو بتایا کہ حفاظتی خاردار تاروں کے باوجود ان کا خاندان خود کو محفوظ نہیں سمجھتا۔ ان کے مطابق خاردار تار ہمیں ان تاروں سے نہیں بچا سکتی جو اسرائیلی سیٹلرز ہم پر پھینکتے ہیں، اور نہ ہی ان گولیوں اور آنسو گیس سے جو اسرائیلی فورسز اکثر فائر کرتی ہیں۔ ہیبرون کے کچھ علاقے اسرائیلی فوج کے کنٹرول میں ہیں، جہاں تقریباً 35,000 فلسطینی اور 700 اسرائیلی سیٹلرز رہتے ہیں۔ ارید جباری نے مزید بتایا کہ جب انہوں نے ایک حملے کو دستاویزی شکل دینے کی کوشش کی تو اسرائیلی فورسز ان کے گھر میں گھس آئیں، کھڑکیوں کے شیشے توڑ دیے اور ان کا کیمرہ اور میموری کارڈ ضبط کر لیا۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ادارے کے مطابق اسرائیلی فورسز نے مقبوضہ مغربی کنارے میں اکثر ایسی طاقت کا استعمال کیا ہے جو غیر ضروری یا حد سے زیادہ تھا، یہاں تک کہ ان فلسطینیوں کے خلاف بھی جن سے کسی قسم کے فوری خطرے کا سامنا نہیں تھا، جیسے جنوری میں
जनीन के एक गांव में इसराइली फोर्सेस ने एक घर के अंदर घुसकर एक 2 साला बच्ची को सर पर गोली मार दी थी। इसी तरह 3 जुलाई को 61 साला वलीद बदीर को इसराइली फोर्सेस ने गोली मारकर कत्ल कर दिया जब वो नमाज पढ़कर साइकिल पर अपने घर वापस जा रहे थे और नूर शम्स कैंप के करीब से गुजर रहे थे।